रोक सको तो रोक लो, तब्दीली आई रे, तब्दीली आई रे, तब्दीली आई रे। आज पाकिस्तान में तब्दीली सरकार ने सेंचुरी मार दी और पाकिस्तानी अवाम को शायद समझ आई हो या ना आई हो कि ये इमरान खान साहब कौन सी तब्दीली की बात कर रहे थे, कौन सी तब्दीली लानी थी, किस तब्दीली के लिए ये आए थे। मुझे तो समझ आ गई है और आज मैं आपको समझाऊंगा कि आखिर ये तब्दीली है क्या। आप इस पे खामखा तनकीद करते जा रहे हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मेरी दरख्वास्त है तमाम दोस्तों से जिन्होंने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल का जो बटन है दबाएं और वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाएं, अगर ना पसंद आए तो डिसलाइक और अपने कमेंट जारी करें। अच्छा, अब तब्दीली जो है ना, तब्दीली असल में जो कैप्टन है हमारे इमरान खान साहब, वो एक सेलिब्रिटी थे क्रिकेट के, वो क्रिकेट के हीरो थे और आज तक आप देखें तो वो और उनके सारी जो टीम के खिलाड़ी हैं वो क्रिकेट के हवाले से बात करते हैं। विकेट गिर गई, विकेट आ गई, मैच हो गया, ये आएगा, खिलाड़ी ने ये कर दिया, खिलाड़ी ने वो कर दिया, मेरा कप्तान तेरा। तो आज जो है ना, रात को, कल रात तक मेरे पास वो पूरी लिस्ट है, अब क्या पढ़ूं। सरकार ने पूरी तब्दीलियों का एक सेंचुरी मारी है। अब वो तब्दीली क्या है, जैसे टीम क्रिकेट खेलते हैं तो कहते नहीं बॉलर तब्दील कर देता, बैट्समैन तब्दील करता, अगले मैच वो नहीं खेलेगा। खिलाड़ियों में जो तब्दीली होती है असल में ये वो तब्दीली थी, यानी मिनिस्टर, आपके चीफ सेक्रेटरी, आपके ब्यूरोक्रेट्स, आपके आईजीज, आपके एसपीज, आपके जितने भी वो मेन ओहदे हैं जो 20, 19, 20 प्लस के ग्रेड के हैं, उनको पूरा ये 2 साल 2.5 साल में 100 बंदा की पोस्ट पे तब्दील किया है। तो क्या ये तब्दीली नहीं है? दुनिया में कहीं भी किसी भी सरकार ने इस तेजी से अपनी की पोस्ट में तब्दील की है? ये भी एक नया तजर्बा है, ये भी एक नई चीज़ है। तो खिलाड़ी जो है ना, वो असल में वो पाकिस्तान तब्दील नहीं कर रहा, वो अपनी टीम को तब्दील कर रहा है, टीम के बंदों को तब्दीली कर करके वो जो है ना खेल रहा है। और किसी भी तब्दील होने वाले खिलाड़ी से ये नहीं पूछा गया कि भाई तू कीता की, कि उसकी कोई कि उसको क्यों तब्दील किया। वो एक उठा के इधर से उधर डाल देते हैं, अभी तुमने ये आज का मैच नहीं खेलना, तुमने कल का खेलना, तुमने, यानी वो बिल्कुल क्रिकेट की तरह ही जो है ना वो मुल्क को चला रहे हैं, जैसे क्रिकेट टीम को चलाते थे उसी तरह। और ये थी मेरे भैया तब्दीली, और ये है तब्दीली। अब आपने बर्दाश्त करना है तो करो, नहीं ते रोंदे हो ते रोवो। दूसरी आज की जो बड़ी खबर है वो है इंडिया से तजारत। जो नए खिलाड़ी आए हैं, नए ओपनिंग बैट्समैन, वज़ीर ख़जाना हमाद अज़हर साहब, उन्होंने कहा जी अब चीनी भी टनों के हिसाब से इंडिया से आएगी और कॉटन भी आएगी, तो वो तजारत शुरू हो रही है। अब इंडिया का जो है वो इंडिया दुश्मनी नैरेटिव वो कहाँ गया? और इस पे मेरा एक छोटा सा सवाल बनता है, तेरा क्या होगा बाजवा? आपको तो जो एक्सटेंशन मिली थी वो इसी सिलसिले में मिली थी कि बॉर्डर पे जी जंग जारी है और दौरान जंग जो है ना वो सिपा सलार नहीं बदला जा सकता। तो सिपा सलार जी जंग तो मुक गई, सीजफायर भी हो गया, तो अब तजारत भी शुरू हो गई। तो कम अज़ कम तुसी ही थोड़ी खाओ, की होंगे अंदरों कोई खाई दी ये चीज़, खाओ तो इस्तीफा दे दो कि भाई मेरी हूँ जरूरत नहीं, मैं साइड पर जाना, नहीं कि अद्दा करोगे नहीं, अद्दा होएगा नहीं। क्योंकि ये पहली दफ़ा नहीं है कि पाकिस्तान और इंडिया के तल्लुकात खुल गए, बंद हो गए, खुल गए, बंद हो गए। बचपन से देखते आ रहे हैं, कभी अमन की आशा, कभी फलान आशा, कभी जियो का पोस्ट शुरू हो गया, कभी फलाना सुलह सुहाई शुरू हो गई, कभी बॉर्डरों पे मोमबत्तियाँ जल रही हैं, कभी फिल्में आ रही हैं, कभी फिल्में जा रही हैं, कभी मुश्तरका फिल्में बन रही हैं, कभी बस आ गई, कभी बस चली गई, कभी ट्रेन आ गई, कभी ट्रेन चली गई, कभी फायरिंग हो गई। ये अवाम ने फुद्दू बनाया हुआ है आप लोगों ने अपने वो जो है ना माल पानी इकट्ठा करने और करने, जब उधर वालों को ज़रूरत होती है वो भी, जब इधर वालों को ज़रूरत होती है बॉर्डर पे थोड़े से फैर फूर खोल देते हैं। और अब देखना, जिस दिन ये मुआहदा हो रहा था, जिस दिन ये अमन की ये बात हो रही थी तजारत की, उसी दिन हमने शाहीन 3 वो शुरली शुरली इसलिए कह रहा हूँ कि शुरली भी मिसाइल ही होता है छोटा, तो ये मिसाइल वड्डा शक्ल देखिए एक जैसी होती है। अब सानू की पता शुरली दौर की फ़र्क है, वो कभी चले होने तो पता लगे कितने चलनगे, ईरान के खिलाफ,
چائنا کے خلاف، افغانستان کے خلاف، کدے خلاف چلن گے انڈیا نال، تو پھر دوستی ہو گئی ہے. لیکن یہ دوستی بھی قائم نہیں رہے گی. تھوڑا سا یہ کھولیں گے، ابھی شاید فلمیں شلیں بھی آنا شروع ہو جائیں، اس کے بعد پھر تھوڑی دیر بعد پھر ٹھوس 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 پھر الیکشن کے کول پھر کیونکہ ہمیں دکھانا ہے نا بھئی اگر ہم نہ ہوں، ہم راتوں کو جاگتے ہیں تو تم سوتے ہو. یہ واحد ملک پاکستان ہے جہاں فوج جاگتی ہے تو لوگ سوتے ہیں، ورنہ تو دنیا میں تو ساری دنیا جو ہے نا وہ ایویں ہی بس جھگ مارن نہیں آئی ہے. ساڈا سارے نیریٹو ہی علیحدہ نے. تو اب یہ نا وہ اس میں کیا صورتحال جو ہے نا ہوگی. تیسری جو یہ کاٹن جو آ رہی ہے انڈیا سے، اصل میں کاٹن پاکستان میں اتنی زیادہ کاٹن ہوتی تھی اور پاکستان ایکسپورٹ کرتا تھا. ون آف دی بیسٹ جو ہماری ایکسپورٹ تھی وہ کاٹن تھی. دنیا کے اندر کاٹن جو ہے وہ بہترین تھی پاکستان کی. لیکن شوگر مافیا کے اور آپ کے چہیتے لوگوں نے جو ہر حکومت میں، نواز شریف بھی اور اس کے سارے فیملی شوگر مافیا، زرداری بھی شوگر مافیا، اور بھی اور فوجیوں کی اپنی فوجی فاؤنڈیشن کے تھرو بھی شوگر ملیں وغیرہ، انہوں نے کاٹن کو تباہ کیا. کاٹن کی جگہ گنا لگایا، کیونکہ گنا جب لگاتے تھے وہ کسانوں سے جب گنا خرید کے چینی بناتے تھے، ایک تو وہاں لوٹ مار ہوتی تھی، پھر اب کہتے تھے جی ہم نے بڑی پروڈکشن کر دی، چینی بہت زیادہ تیار ہو گئی، اب ہم ایکسپورٹ کریں گے. ایکسپورٹ کے اجازت لے لیتے تھے. پھر کہتے ہاں جی دنیا میں تو چینی سستی ہے، ساڑی ذرا مہنگی ہے، تو ہم نے کیونکہ پاکستان کی ترقی کے لیے ایکسپورٹ کو پروموٹ کرنا ہے تو تھوڑی سبسڈی دیو نا سانوں، تاکہ اسی دنیا کے ریٹ کے مطابق انہوں نے دے سکیے. پھر گورنمنٹ کو پیسہ اندر کرتے سن تو چینی باہر کر دیتے سن. اچھا وہ چینی اب باہر چلی گئی، سبسڈی جیب میں آ گئی، پھر ملک میں چینی کا بحران ہو گیا، پھر وہ باہر سے چینی اندر منگوائی، وہاں نوٹ کمائے. تو یہ جو ہے نا وہ کھیلن کھلا کر کے پھر میں وہی کہوں گا عوام کو پھدو بنانے کا ایک ذریعہ تھا جس سے کاٹن تباہ کر دی اور یہ جو ہے نا کماد کی فصل جو ہے نا پروان چڑھ دی. وہ ویسے ہی جیسے ملتان کے ڈی ایچ اے میں دنیا کا بہترین آم جو ہے ملتان میں ہوتا ہے، باغوں کے باغ تباہ کر دیے کیونکہ ڈی ایچ اے بن رہا ہے. وہ کسی نے فیس بک پہ بڑی اچھی پوسٹ لگائی تھی، اس نے کہا یار قائد اعظم سے غلطی ہو گئی. اس نے کہا جو پاکستان ہے دراصل وہ ڈی ایچ اے کی زمین پہ بنا دیا ہے. اصل میں یہ زمین تو ڈی ایچ اے کی تھی جس پہ آپ نے پاکستان بنا دیا. اصل پاکستان تو مشرقی پاکستان تھا جہاں اسمبلی میں مسلم لیگ 100% جیتی تھی اور اکثریت بھی تھی. تو یہ تو بس ادا ہی ہے، تو ادا ہی چلے گا. باقی رہی جو کیا کہتے ہیں کشمیر کی بات، تو کشمیر کا دراصل سودا بہت پہلے ہو چکا تھا. یہ ایکچولی مشرف دور میں یہ بات طے ہو گئی تھی کہ بھئی آپ اپنا کشمیر، ہم اپنا پہ لڑن جھگڑنے کا فائدہ کوئی نہیں. کیونکہ مشرف کو تو پتا تھا وہ اب تاحیات صدر بن گیا ہے، تو اس نے کہا اب صلح کر کے سویلین صدر انجوائے کرو سیاست میں آگے. تو وہ یہ بات ہو چکی تھی ان کی کہ جہاں جہاں بیٹھے ہیں بس اس کو پکا کر دیو تو اللہ خیر صلاح. لیکن مشرف مخالف جو قوتیں تھیں اندر ہی فوج کے اندر ہی، انہوں نے اس کو پروان نہیں چڑھنے دیا. لیکن یہ اندر سے یہ بات میوچول انڈرسٹینڈنگ ہو چکی تھی. اور یہ انڈیا نے جو اپنا آرٹیکل وہ 375 جو بھی ختم کیا ہے، ہم نے اس پہ بہت وویلا کیا. لیکن یہ بعد کی پہلے کارروائی ہم نے ڈالی تھی. ہم نے جو گلگت آپ طریقے چیک کر رہے ہیں، وہ گلگت بلکستان جو تھا اس کو جو ہم نے جب اپنا صوبہ ڈکلیئر کیا، اس میں اپنا کیا کہتے ہیں وزیر اعلیٰ وغیرہ بنا کے اس کو، تو وہ ہم آلریڈی اس معاہدے کی یا اس کی وہ دجیاں بکھیر چکے تھے. کیونکہ جنوا جو ہم کہتے ہیں جنوا قرارداد لوگوں کو ہم نے پھدو بنایا ہوا ہے. اس پہ بھی وہ ہے کیا؟ وہ یہی ہے کہ دونوں ملکوں کی فوجیں جو ہے نا پہلے انکنڈیشنلی نکلیں، آزاد کشمیر سے پاکستان نکلے، وہاں سے انڈیا نکلے، پھر جو ہے نا کشمیری قوم کو اختیار ہوگا کہ وہ جہاں جانا چاہیں. تو کیا پاکستان اپنی فوجیں نکال سکتا ہے؟ یعنی پاکستان نے کشمیر کو اپنا حصہ ڈکلیئر کیا ہوا ہے آزاد کشمیر، اور گلگت بلکستان کو تو پاکستان کے اندر ڈال دیا ہے، جو کہ ابھی چائنا سے بھی ہمارا اس سے اور انڈیا کا ڈسپیوٹ ہے. تو یہ وائلیٹ تو ہم نے کیا، لیکن ہمیں خبروں میں پھدو بنا کے بتا دیا جاتا ہے کہ دنیا جو ہے نا ہمارے نیریٹو کے ہمارے ساتھ ہے، فلان ہے، انڈیا کے دجیاں وہ کیا کہتے ہیں اڑا دی، مودی بدنام ہو گیا. یہ کہاں ہو گیا؟ وہ تو دنیا میں بڑے اچھی طرح ترقی بھی کر رہے ہیں، اچھا وہ نیریٹو بھی دے رہے ہیں. جو بائی کاٹ ہو رہا ہے وہ ہمارا ہو رہا ہے، ہمارے بندے کو ویزے کینسل ہو رہے ہیں، ہمارے معاہدے کینسل ہو گیا. جو چین سے سب سے بڑا معاہدہ ہمارا سی پیک وہ بھی ہم سے چھین لیا گیا ہے، ایران کو دے دیا گیا ہے. اب وہاں بھی ہم جو ہے نا وہ
डुगडुगी बजाते रहेंगे, क्योंकि वो छोटे बाजवा साहब तो वहाँ से नोट शोट बना के अपने फैमिली को उन्होंने फिट कर दिया है। वो बिलियंस की जो ये पापा जान और कंस्ट्रक्शन कंपनी और ये और वो जो बना दी हैं उन्होंने, तो बाकी हमारे पास है क्या? हम तो अब जो कश्मीर गया, कश्मीर भी गया, तो कम से कम कश्मीरियों से मुआवजत ही कर ली जाए। मैं तो कम अपने हद तक कहता हूँ कि कश्मीरियों, हम शर्मिंदा हैं, क्योंकि हमारे हुक्मरान जो है ना वो बस ऐसे ही हैं, हमें फुद्दू बनाने पे लगे हुए हैं। एक्चुअली फुद्दू नहीं, फुद्दू लफ्ज़ जो है ना थोड़ा है, वो लफ्ज़ सेंसर है। मैं कहना असल में चाहता हूँ कि हमें बार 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 चूतिया बनाया जाता है, लेकिन वो मैं इसलिए नहीं कह सकता क्योंकि यूट्यूब है और फैमिली भी देखती है, इसलिए फुद्दू तक ही ठीक है। हम फुद्दू बनते आए हैं, बनते रहेंगे, आगे भी बनते रहेंगे, ऐसे ही होगा। ये थोड़ा बहुत इंडिया से दोस्ती होगी, फिर दुश्मनी होगी, फिर दोस्ती होगी, ऐसे ही चलेगा मेरे भाई। जीना है तो जियो, नहीं तो फुटा लाओ। अल्लाह हाफिज़।